اندر اس کے گوشت میں اسکن میں یہ گٹھیاں موجود ہوتی ہیں، تو کوئی انسان میرے خیال میں یہ گٹھیاں دیکھ کے وہ گوشت خرید نہیں سکتا، اور ایسا گوشت مارکیٹ میں رکھا ہی نہیں جا سکتا۔ تو یہ ایک پروپیگنڈا ہے، ایسا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اور دودھ بھی کیونکہ یہ جانور، ان کو بہت زیادہ ٹیمپریچر ہوتا ہے اور یہ جانور خود پریشان ہوتے ہیں۔ جب جانور کھانا بند کر دیتا ہے تو جانور کو اپنی جان کے لالے پڑے ہوتے ہیں، تو وہ دودھ کہاں سے دے گا؟ تو ان کا دودھ بھی نہیں آ رہا ہوتا، اور وہ جانور کہیں کاٹ کے بیچنے کے قابل بھی نہیں رہتے۔ ہاں، اکا دکا کیس ہو سکتے ہیں کہ جانور میں ابھی سمٹم وائرس آیا، ابھی سمٹم اس کے باہر نہیں آئے، ایسا کوئی جانور کٹ گیا، اس کے لیے ہم نے، کیونکہ ہمارے بلدیہ ڈپارٹمنٹ نے پابندی لگا دی ہے تمام ہماری جو منڈیاں ہیں، ہم نے ان کو بھی خط لکھا ہے کہ آپ گائے پہ پابندی لاگو رکھیں، لیکن بھینس اور جو چھوٹے جانور ہیں ان پہ پابندی ہٹا دیں۔ کوئی ایشو نہیں ہے، یہ ساری ایک پروپیگنڈا چل رہی ہے۔ پاکستان میں ایسا ہوتا رہتا ہے کہ جو بزنس مین ہے وہ دوسرے کے بزنس کو نیچا دکھا کے اپنے بزنس کو اٹھانے کے لیے اس طرح کی پروپیگنڈا وہ زیادہ کرتے رہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے میں تمام صحافی بھائیوں کو، تمام پریس والوں کو، تمام چینلز کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مہربانی کریں، اس طرح کی جو پروپیگنڈا ہے اس کو آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اپنے چینلز میں اور اپنے اخباروں میں اس چیز کو کلیئر کریں، تاکہ لوگوں میں ایک جو پریشانی والی صورتحال ہے، ایک ہیجان والی جو صورتحال بن گئی ہے، اس سے ہمارے لوگ نکل سکیں۔ اور یہ جو ہماری بہت بڑی انڈسٹری ہے اور یہ ڈیلی بیسس پہ ملینز کا جو کاروبار ہے، یہ کاروبار متاثر ہو رہا ہے، وہ کاروبار متاثر نہ ہو، پاکستان کے فارمرز کو اور پاکستان کو اس چیز کا نقصان نہ ہو۔ تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو میں نے آپ کو بتائی۔ آپ لوگوں کی مہربانی کو پوچھتے ہیں پہلی ॻाल्हि इहा त असां वटि मच्छरदानियूं मौजूदु न आहिनि, ऐं हिकिड़ो प्रोपोज़ल वियो हो, ऐं इहो प्रोपोज़ल पुराणे ज़माने में वियो हो, ऐं हिकिड़ी प्रोपेगेंडा थी त मच्छरदानियूं ख़रीद थी वियूं करोड़े रुपयनि जूं, ऐं हुन में वॾी का करप्शन थी वई। असांखे उहा बजट रिलीज़ ई कोन थी, असांखे बजट मिली कोन, असां मच्छरदानियूं वरितियूं कोन, त उहे मच्छरदानियूं असां किथां विरायूं ऐं हुन में कहिड़ी करप्शन थी। ऐं उन्हनि ॾींहंनि में बि मूं इहा शइ चई हुई, मच्छरदानियूं असां वटि कोन्हनि, असीं भाॻियुनि खे ज़रूरु चवंदासीं, ऐं इहो असां सीएम साहब खे बि लिखंदासीं, ऐं ख़ासि तौर ते असांजा जेके रेवेन्यू डिपार्टमेंट आहे उन्हनि खे बि लिखंदासीं त महिरबानी करे जेकॾहिं हीअ ऑप्शन उहे एक्सरसाइज करे सघनि था त ज़रूरु एक्सरसाइज कनि। जंहिं जानवर में बीमारी अचे थी हुनखे क्वारंटाइन करण जे लाइ इन शयुनि जो ज़रूरी आहे। आप इस बीमारी को 100 साल पुरानी कह रहे हैं, लेकिन आपके दीदी ने कहा कि ये नई बीमारी है, 1 अरब 45 करोड़ रुपये हुकूमत से मांगे हैं इस बीमारी को खत्म करने के लिए। आपने प्रोपेगेंडा कहा था, प्रोपेगेंडा को खत्म करने के लिए आपको 1.5 अरब रुपये चाहिए, क्या करेंगे इतने पैसे? मैं एक चीज आपको बताता चलूं कि ये दुनिया में 100 साल पुरानी बीमारी है, पाकिस्तान में ये फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस हुई है। और दूसरी बात ये है कि हमने ये पैसे इसलिए मांगे हैं कि हम बड़े पैमाने पे ये बीमारी फैलने का खदशा है, तो उसकी जब तक हम वैक्सीन नहीं करेंगे और जब तक हम कारपेट वैक्सीनेशन नहीं करेंगे तो ये बीमारी आगे फैल सकती है। और पहले से ही FMD फुट एंड माउथ डिजीज की वजह से पूरी दुनिया के काफी मुल्क ऐसे हैं जो फुट एंड माउथ डिजीज के जानवर उसका गोश्त इंपोर्ट नहीं करते। तो अगर कोई और बीमारी भी इंट्रोड्यूस करके यहाँ पे घर कर गई तो हमारे लिए प्रॉब्लम और प्रॉब्लम पैदा हो सकते हैं। तो इसके लिए हमने ये छठे जिले में सबका वधीक जानवर हुआ है, 45 जानवर हो जाए उसे भाग्य के अनुसार असांखे वठण में
आई उन्हें नई स्प्रे जो आहे कराची में काफ़ी साल है, जयपुर में भी वधीक हुआ है। इन्होंने इलाइक़नि में लोकल गवर्नमेंट वधीक आहे त उन्हनि सां ॻाल्हि कई आहे या काई शिकायत कई आहे जो इहो ॿुधाइजो त केतिरो ग्रोथ जेको आहे तव्हां ॿुधाए रहिया आहियो। सभ खां पहिरीं ॻाल्हि इहा त इन शइ जी तजदीद कंदुसि। लोकल बॉडीज़ वारा असां सां बिल्कुलु सपोर्ट कनि पिया ऐं कमिश्नर्स खे CM साहब बि हिदायतूं कयूं आहिनि ऐं उते जेके DC साहिबान आहिनि उहे असांजे फार्मर्स सां गॾिजी करे स्प्रे कनि पिया, पूरी सिंध में स्प्रे थियनि पिया। ऐं सूरत हाल इहा आहे त जिते जिते असांजा फार्म्स आहिनि असां उते वञी करे स्प्रे करायूं पिया ऐं इहो स्प्रे आउं पाण कल्ह लांडी कैट कॉलोनी में थींदो ॾिसी आयो आहियां ऐं इहो स्प्रे मुख़्तलिफ़ जॻहियुनि ते थिए पियो। असांजियूं WhatsApp ते ग्रुप्स आहिनि ऐं उते जेके स्प्रे थियनि था उहे उन ते असां वटि अचनि था पिया, उनजी डेली बेसिस ते असां डिस्ट्रिक्ट वाइज़ रिपोर्ट बि घुरायूं था। ऐं ॿियो इहो त असां 3 लख डोज़ जेके आहिनि उहे पंजाब गवर्नमेंट खां घुराया आहिनि ऐं उहे 3 लख डोज़ छो त उहे नंढनि जानवरनि जा आहिनि, उहे 10 गुना वधीक करे वॾनि जानवरनि खे हणिबा त उहे 30,000 डोज़ पहिरें मरहले में पंजाब गवर्नमेंट खां असां घुराया आहिनि ऐं 1.9 मिलियन डोज़ जेके आहिनि जो असां पहिरें मरहले में ऑर्डर कयो आहे ऐं टोटल तक़रीबन 4 मिलियन जे क़रीब इंशाल्लाह असां देखिए इसमें जो हमने पंजाब गवर्नमेंट को ऑर्डर प्लेस किया है गोट पास का, वो 3 लाख डोजेज हैं गोट पास के, लेकिन जब हम बड़े जानवरों में लगाने जाते हैं तो उसको फिर 10 गुना करके लगाना पड़ता है, तो वो 30,000 पहले मरहले में हमने उनसे मंगा लिए है। ये ऐसा ऐसा जैसे वो बनाते जाएंगे वो आते जाएंगे। हमने जो बाहर से इम्पोर्ट करनी है वो पहले मरहले में हमने 4,000 जो डोजेज अपना 4 मिलियन डोजेज हमने जो ऑर्डर प्लेस किया है और गैप से इंशाल्लाह आज हमें इजाज़त मिल जाएगी, तो ये हफ्ते 8 दिन के अंदर अंदर हमारे पास ये डोजेज अवेलेबल होंगी। मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि हमारे जो डायरेक्टर्स हैं, हमारे डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, गोट पास की वैक्सीन उन्होंने पहले भी थोड़ी बहुत मंगाई हुई थी, उसके हमने वैक्सीनेशन शुरू कर दी है और कल से इंशाल्लाह गोट पास की हमारी वैक्सीन शुरू हो जाएगी। वो क्या था? देखिए उसमें हम सारी डेटा कलेक्ट कर रहे हैं और ये डेटा कलेक्ट करके हम CM साहब को देंगे और जो हमारे कंसर्न डिपार्टमेंट है वो फिर इसको ये बता दें, ये बताइए कोड कितनी आपके पास क्या सलाह दी जानवरों की माइग्रेशन भी होती है, करने अगर शहर आया वो जानवर यहाँ आ गया और यहाँ उनके आसपास भी हो गए रोकने लग रहे हैं, ये बताएं कि ये वैक्सीन कितने लाख को तक है और नकल मकान को रोकने के लिए क्या और SOPs का अमल अच्छा, उसमें मैं एक चीज़ आपको बताता चलूँ कि हमारी कोशिश ये थी कि फार्मर्स का नुकसान ना हो। अगर बीमारी आई है तो हम उस बीमारी को नोटिफाई कर लें ताकि उससे हम काम कर लें। अब जैसे कहा कि भाई जानवर शिफ्ट भी होते रहते हैं, जानवर ग्रेजिंग के लिए भी बाहर जाते हैं। हमारी SOP में एक चीज़ शामिल है कि जो स्टॉल फीडिंग करा सकता है वो स्टॉल फीडिंग कराए, वो जानवर ग्रेजिंग के लिए बाहर ना जाए ताकि एक जानवर दूसरे में ये बीमारी ना फैलाए। जो स्प्रे है वो स्प्रे तो हम पूरी सिंध में कर रहे हैं। तकरीबन मेरे ख्याल में 20 से 21 डिस्ट्रिक्ट हैं जिनमें ये केसेस आए हैं। ज़्यादा सीवियर जो केसेस है वो कराची के हैं। कराची में कोई 15,000 से भी ज़्यादा केसेस है। उसके बाद कोई 4,000 के करीब केसेस है ठट्ठा में, और फिर उसके बाद खैरपुर है, हैदराबाद है। तो इन जो डिस्ट्रिक्ट हैं इन डिस्ट्रिक्ट में ये बीमारी ज़्यादा फैल रही है।
تو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ان سارے علاقوں میں اس کو سیریس لے کے کنٹرول کوانٹٹی میں کتنا فرق آیا ہے ایکسپورٹ کرتے ہیں دوسری چیز مجھے بتا دیں جب یہ بیماری آئی تھی کے لوگوں کے اندر فٹنس نہیں ہے لوگ اعتماد نہیں کر پا رہے فوری طور پر آپ لوگ کیا یہ بھی کر سکتے ہیں کہ سلاٹر ہاؤس بند کر دیے جائے فوری طور پر کمپنی کے لیے پابندی لگا دی جائے ایسی کچھ صورتحال جنریٹ ہو رہی ہے دوسرا کوئی سلاٹر ہاؤس سیل بھی ہو رہے ہیں کیونکہ انلیگل تو بہت سارے ہیں لیگل تو نہ کر سلاٹر ہاؤس انلیگل سلاٹر ہاؤس بھی بند ہوئی میں آپ کو جی جواب دو مجھے الگ دیکھیں اس میں ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سلاٹر ہاؤس بند تو کر دیے گئے ہیں لیکن بند نہیں ہونے چاہیے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ جانور چھوٹے جانور بھی سلاٹر ہوتے ہیں بکری بھی سلاٹر ہوتی ہے اپنا بھیڑ بھی سلاٹر ہوتی ہے وہاں پہ بھینس بھی سلاٹر ہوتی ہے یہ بیماری صرف گائے میں ہے اور منڈیاں بھی ہمارے بلدیہ ڈپارٹمنٹ نے فوری طور پہ بند کر دی ہم نے ان کو لیٹر لکھا ہے کہ منڈیاں کھلنی چاہیے وہاں پہ گائے جو ہے وہ نہیں آنی چاہیے بھیڑ اس میں بکری یہ ساری چیزیں آنی چاہیے لیکن ہم جن جانوروں میں پہلے بیماری نہیں پائی گئی آپ چلے جائیں کیٹل کالونیز میں کیٹل کالونیز میں 80 سے 90% وہاں پہ بھینس ہے اور جو 10% سے 20% جو وہاں پہ گائے ہے صرف اس گائے میں بیماری آئی ہے ساتھ کھڑی بھینس میں نہیں آئی بھینس کے ساتھ بھینس کھڑی ہوئی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ لگ کے کھڑے ہوئے ہیں اور بڑی ڈینسٹی میں کھڑی ہوئی ہے وہاں پہ لیکن ان میں یہ بیماری نہیں آئی تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ان میں یہ بیماری نہیں آ رہی اور ان میں جو امیون سسٹم ہے ان کا بہتر ہے تو یہ جو ہماری ایکسپورٹ ہے اس پہ اثر اس چیز کا ضرور پڑے گا لیکن میں ایک چیز آپ کو ضرور کہوں گا کہ ہمیں ایک دم پریشر میں آ کے ساری چیزیں بند کرنے کے بجائے کیونکہ یہ بیماری دنیا میں ناظرین کراچی میں صبح وزیر عبدالباری پتافی جو میڈیا سے گاڑیوں میں ॿुधियूं ڈگے चुनाव ते भारत में 15,000 जानवर मुतासिर थिया आहिनि उन चयो आहे त पीपी जानवरनि जी बीमारी बाबति संजीदा आहे नाज़रीन इन हवाले सां अपडेट कंदा रहंदासीं